अस्सलामुअलैकुम। समा पर खुसूसी ट्रांसमिशन में आपको खुशामदीद कहेंगे। आपके साथ मैं हूं आयशा बख्श। एक मैराथन ट्रांसमिशन जारी है समा पर। आपको लम्हा बलम्हा सूरत हाल से यानी कि बहुत ठहर ठहर कर खबर आ रही है, मगर उससे आगाह रखें। मगर साथ ही साथ किस तरह की सूरत हाल है, किन ग्राउंड्स पर ये मुज़ाकरात हो रहे हैं। 40 साल पुराना तनाज़ा है जिसको हल करने की पाकिस्तान कोशिश कर रहा है। हालिया जंग ने बहुत नुकसान दिया है दुनिया को माशी तौर पर। इसके सियासी नताइज भी होंगे आने वाले वक्त में। देखना यह है कि क्या इसको रिजॉल्व कर पाएगा इस्लामाबाद, जहां पर दुनिया की नजरें लगी हैं कि क्या इस्लामाबाद से वो नतीजा मिल पाएगा, यानी कि अमन की बात, एक पायदार अमन की जानिब दुनिया बढ़ पाएगी। इसी पर गुफ्तगू रहेगी। समा की रिपोर्टर हैं सुमेरा खान, जो कि इस्लामाबाद से हमें बताएंगी। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि वहां पर सूरत हाल क्या है। अभी तक जो थोड़ी थोड़ी करके इतलात आ रही हैं वो ये बता रही हैं कि कुछ ना कुछ टॉक्स हुई हैं, अलहदा बातचीत भी हुई है, कहीं ना कहीं मुश्तरका तौर पर भी कुछ गुफ्तगू हो रही है। अच्छी खबर, पॉजिटिविटी की गूंज है। सुमेरा, कहिएगा कि क्या सूरत हाल है? बिट्स एंड पीसीज में कुछ सूरत हाल वाजे हो रही है क्या? सुमेरा हमारे साथ नहीं है। अबसार आलम साहब हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो से। अबसार साहब, आप ट्रांसमिशन का हिस्सा हैं, आगाह कर रहे हैं। कुछ खबरें आना शुरू हो रही हैं, लगी तो हुई है नजर, मगर जब तक तस्दीक ना हो बात नहीं की जा सकती। आलमी मीडिया भी कुछ बिट्स एंड पीसेस में छोटी छोटी खबरें दे रहा है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं। यहाँ तक तो ट्राइलेटरल टॉक्स भी इसे कहा, दोनों बैठे हैं आमने सामने। वो मामला जिन पर इख्तिलाफ था, जो भी हल निकाला जा रहा होगा, आपको लगता है कि हम पॉजिटिविटी से आगे बढ़ रहे हैं? आयशा, बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। और देखें मैं आपको एक बात बताऊं, ये बड़ी अहम बात है कि दोनों पार्टीज़ आमने सामने बैठी। आपने कहा 40 साल पुराना ये झगड़ा है, और 40 साल से अमेरिका और ईरान एक दूसरे के सामने डायरेक्टली नहीं बैठे। ये बहुत बड़ी कामयाबी है अब तक की, मैं समझता हूँ। देखें आगे क्या होना है और किस नतीजे पर पहुंचना है, कौन सी साइड खुश ज़्यादा होगी, कौन सी कम होगी, या कोई नतीजा खुदा ना खास्ता निकलता है या नहीं निकलता, ये इसके अलावा है। ये अब तक का बहुत बड़ी कामयाबी है। पहली कामयाबी ये थी कि दोनों पार्टीज़ यहाँ पहुंची मुज़ाकरात के लिए, और सीरियसनेस आप देखें। अमेरिका का वाइस प्रेसिडेंट आया और वो अपने साथ एक टीम लेके आया बड़ी, और ईरान के अंदर से स्पीकर पार्लियामेंट के वो आए, वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर आए, वहाँ के नेशनल सिक्योरिटी का जो उनका इदारा है उसके सेक्रेटरी आए, जो अली लारीजानी के जाने के बाद, शहादत के बाद बहुत बड़ा उसका रोल है उस इदारे का। फिर उनके जो साबिक IRGC के कमांडर हैं वो आए, सेंट्रल बैंक के गवर्नर आए। तो ईरान ने भी अपनी सीरियसनेस जो दिखाई है और अमेरिका ने भी दिखाई है, ये बहुत बड़ी बात थी। मैं समझता हूँ ये दूसरी कामयाबी है इन मुज़ाकरात की, कि वो दोनों पार्टीज अब आमने सामने एक टेबल पे बैठे हैं। देखिए बर्फ पिघलती है जब आप हाथ मिलाते हैं, एक दूसरे की बॉडी लैंग्वेज चेक करते हैं, और इतने सालों बाद सामने हमने बैठ के जब दोनों पार्टीज ये चाह रही हों कि हम किसी न किसी नतीजे पे पहुंचें, और जो सालिस जो कि पाकिस्तान है वो इन दोनों से ज़्यादा चाहता है कि सुलह हो, इस रीजन में अमन हो, और पूरी दुनिया को जो एनर्जी का क्राइसिस है और जो जंग के खतरात हैं वो टलें। तो मेरा ख्याल है इतने लेवल पे खलूस होना, जाहिर बात है डिप्लोमेसी एक अमल है। ये तो नहीं हो सकता कि हम सोचें, जाहिर बात है उम्मीदें बहुत हैं, ख्वाहिशात बहुत हैं, नुकसान बहुत उठाया है दुनिया ने, मगर मुज़ाकरात की नाकामी की जिम्मेदारी आपकी गुफ्तगू ये कहती है कोई भी लेने को तैयार नहीं, और अगर कोई रुकावट बनी तो पाकिस्तान गिरा लगा के मामला आगे जरूर निकाल देगा। देखिए ये तो मुहावरा है ना कि डिफीट इज एन ऑर्फन, लेकिन मैं नहीं समझता कि डिफीट फिर डिफीट होगी, और होना भी नहीं चाहिए, ऐसा हमें सोचना नहीं चाहिए। गिरे पाकिस्तान ने बहुत लगाई, आपने गिरा का लफ्ज यूज किया। मैं जाती तौर पे ये बात जानता हूं कि जून की जो जंग हुई थी, जून 2025 की, तब से पाकिस्तान अमेरिका और ईरान के दरमियान गिरें लगा रहा है। इसमें जो स्पॉइलर है, हमेशा जो इंतशार और शैतान का काम करता है वो इसराइल करता है, और इसराइल ने हर बार जो अमन की कोशिशें थी उनको सैबोटेज किया है, और इस लम्हे तक वो कोशिशें कर रहा है। जयशंकर का जो विजिट है UAE का, वो ऐसे हवा में तो नहीं हुआ, और उस वक्त हुआ जब मोदी, आपको पता है कि जंग शुरू, ये वाली जंग शुरू होने से एक दिन पहले इसराइल में मौजूद था, और उनके साथ स्ट्रेटेजिक उन्होंने मुआहदा किया है, और वो फादरलैंड और मदरलैंड का खिताब दिया उन्होंने एक दूसरे को। तो उसके बाद ये जो बार बार झगड़े हो रहे हैं, जैसे हमला कर दिया ओमान में, जब मुज़ाकरात हो रहे थे तो हमला कर दिया, तो पाकिस्तान ने जिस तरह दोनों जहाज जिसमें हमारे मेहमान आए ईरान से, उनको जिस तरह पाकिस्तानी जेट फाइटर्स ने कवर दिया है, वो एक मैसेज था इसराइल को कि ले ऑफ, हम फटा नहीं चाहते,
لیکن ہمارے ساتھ کوئی پھڈا نہ کرے. ہم ان مذاکرات کے لیے سنجیدہ ہیں, ہمیں عمان نہ سمجھا جائے, ہمیں کوئی اور ملک نہ سمجھا جائے. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان اپنے ملٹری اور ڈپلومیٹک بوتھ مسلز پاکستان از فلیکسنگ دوز مسلز, اور پاکستان یہ ثابت بھی کر رہا ہے کہ ہمیں سب سے زیادہ خواہش ہے اس امن کی. سمیرہ اسلام آباد سے ہمارے ساتھ ہیں. سمیرہ بتائیے گا, بٹس اینڈ پیسز میں انٹرنیشنل میڈیا کی جانب سے بہت کچھ رپورٹ کیا جانا شروع ہو چکا ہے, اب آپ کیا ہمیں اپڈیٹ دیں گی اسلام آباد سے, کتنا عمل آگے بڑھا ہے؟ اب میں یہ نہیں کہوں گی کوئی نتیجہ نکلے گا, تو ایک عمل ہے, وقت لگے گا. کیا صورتحال ہے اس وقت تک کی؟ بالکل ایسے ہی عائشہ, اور یہ بہت صبر آزما عمل ہوتا ہے, مگر I was just speaking to a diplomat, a very seasoned diplomat, اور انہوں نے کہا کہ جب اتنی بڑی بیٹھک سجتی ہے تو ایسے ہی نہیں سجتی, صرف دستخط کرنے کے لیے نہیں ہوتی یا صرف باتیں کرنے کے لیے نہیں ہوتی, اس سے پہلے بہت سارا جو مشکل اور صبر آزما مرحلہ ہوتا ہے وہ طے کر لیا گیا ہوتا ہے. ابھی یہ صبر تو کچھ بھی نہیں ہے. آپ دیکھیں بیک ڈور ڈپلومیسی میں یا ملٹری ڈپلومیسی میں کتنا کام کر لیا گیا تھا, تو آپ نے اتنا بڑا ایونٹ آج اسلام آباد میں ہوتے ہوئے دیکھا ہے, اور یقیناً اس کے اندر کسی قسم کی خیال سارائیوں کی گنجائش نہیں بنتی. میرے ساتھ اس وقت پاکستان کے مائنہ سفارتکار بھی موجود ہیں, میں چاہوں گی آپ کے ان سے. سردار مسعود از ود می, former president and renowned diplomat on behalf of Pakistan. سردار صاحب سے بھی میں پوچھنا چاہوں گی, ابھی کافی ڈسکشن اس کے اوپر بھی ہماری. سردار صاحب, you are here since morning and you're speaking to different media outlets, you spoke to international media as well. آپ بتائیے یہ تمام تر راؤنڈ آف ڈائلاگ کے حوالے سے, what is your perspective and what do you think, how it's going about? اچھے ماحول میں مذاکرات شروع ہوئے, اور اس کے بعد جو ہے جو وزیر اعظم پاکستان سے وفود کی سربراہان کے ملاقات ہوئے ہیں, اور انہوں نے اپنی پوزیشن سے پاکستان کے وزیر اعظم کو آگاہ کیا, جس کا مطلب ہے کہ پاکستان کا سہولت کاری کا, میزبانی کا, ثالثی کا رول برقرار ہے. دوسری جو چیز ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ اب امریکہ کی اطلاعات آ رہی ہیں کہ امریکہ اور ایران کی بھی براہ راست رابطے ہو رہے ہیں, اور اس وجہ سے جو ہے یہ امید ابھر کے سامنے آئی ہے کہ یہ اپنے اختلافات مٹا لیں گے اور بنیادی اختلافات مٹا لیں گے. دوسرے جو مسائل جو ہیں وہ بات حل کر سکتے ہیں, لیکن اتنا کم از کم وہ یہ کر سکتے ہیں کہ اس جنگ بندی کو مستقل کر دیں, اور اس کے بعد آپ نے ہرموز کے اوپر اتفاق رائے ہو جائے. اور پھر جو تیسری چیز یہ ہو سکتی ہے کہ جوہری پروگرام کے سلسلے میں کوئی فیصلہ ہو سکتا ہے کہ اسے کمیٹی حل کر سکتی ہے. ایسا ہو پائے گا؟ I'll appreciate اگر آپ تھوڑا سا اور بھی اونچا بولیں تاکہ ناظرین میں جو ہے اس وقت یہ بہت حساس مذاکرات چل رہے ہیں. کوئی چیز بھی قبل از وقت کہنا, اس سے جو ہے خبر پھیل جائے گی, اور اس کے بعد جو ہے یعنی وہ خبر جو ہے آج کل کے ماحول میں پھیلتی چل جائے گی. میرا خیال ہے کہ بہت ہی خاص پس منظر ہے, اور اس میں ہماری یعنی پاکستان کی کوشش یہ ہوگی کہ یہ مذاکرات نتیجہ خیز ثابت ہوں. میں نے کہا کہ جوہری پروگرام ہے, اس کے اوپر کوئی معاہدہ ہو سکتا ہے. جو ایران کے اور امریکہ نے اور دوسرے برادری نے وقتاً فوقتاً پابندیاں عائد کی ہیں, پرائمری اینڈ سیکنڈری کو ریموو کیا جائے اور ایران کو کسی قسم کا ریلیف دیا جائے تاکہ وہ تعمیر نو کا آغاز کر سکیں. لیکن پہلی شرط یہ ہے مستقل جنگ بندی, بالکل. اس سے جو ہے عالمی معیشت میں استحکام آئے گا, اور بہت سی ہماری توقعات ہیں. تھینک یو سو مچ امبیسڈر, اور آئی بی اسٹل ویٹنگ فار یو. ابھی آپ سے ایک تفصیلی ڈسکشن جو ہے ہماری ایک پوڈ کاسٹ اسٹیشن پر ہونی ہے, بٹ آئی وانٹیڈ یو ٹو اپیئر, کیونکہ اس وقت ابھی عائشہ جو ہے اس وقت اسٹوڈیو سے لائیو کر رہی ہیں, اینڈ شی ہیز ہر پینل ایز ویل. امبیسڈر مسعود از ویری آپٹمسٹک ابھی, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خیال سارائیوں سے گریز کے ساتھ ساتھ یہ ضرور دیکھنا ہوگا کہ مستقل جنگ بندی اگر ہو جاتی ہے تو being a diplomat he is saying that obviously we see light at the end of the tunnel, کہ اگر مستقل جنگ بندی ہوتی ہے تو یوں سمجھیں کہ یہ بہت بڑی مشعل راہ بھی ہوگی. اور وہ جو مسائل جن کی ہم بات کریں ایران اور امریکہ کے مابین, انہوں نے ایک ہلکی سی خبر بھی دی بیچ میں, اینڈ وی کینٹ ڈاؤٹ ہز انسٹنکٹ یا ان کے سورسز پہ, کہ انہوں نے کہا کہ امریکہ اور ایران کے براہ راست مذاکرات بھی شروع ہو چکے ہیں ان کی اطلاع کے مطابق. تو یہ ایک بہت بڑی آئس بریکنگ ہے عائشہ, اور میں بار بار آج یہی بات کر رہی تھی کہ لوگوں کے لیے شاید یہ ایونٹ ابھی اتنا معنی نہ رکھتا ہو, ان کے لیے اتنی سگنیفیکنس نہ ہو, مگر اس کی سگنیفیکنس آپ ایران اور امریکہ سے پوچھیں گے آئندہ آنے والے تاریخ کی کتابوں میں, تو وہ کہیں گے کہ ہاں ایسا موقع تھا کہ جب ہم نے اپنی فیس سیونگ کے لیے ہی صحیح مگر مذاکرات سے انکار کر دیا تھا, ہمیں پاکستان ٹیبل پر لایا.
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया सुमेरा, और मसूद साहब की भी राय का बहुत शुक्रिया। यकीनी तौर पर उम्मीद अफजा सूरत हाल है। जो कुछ इस वक्त तक रिपोर्ट हो रहा है वो ये बता रहा है कि आपसी में एक मुज़ाकरात का सिलसिला हो चुका, जिसके बाद एक ब्रेक लिया गया है, और ये सूरत हाल ये बता रही है, जिस तरह की बिट्स एंड पीसेस में बात सामने आ रही है, कि एक पॉजिटिव एनर्जी है और मुस्बत तौर पर आगे बढ़ा जा रहा है। आमिर अहमद खान साहब, जब मामला शुरू हुआ तो हमारी डिस्कशंस थी वॉर ऑफ चॉइस और वॉर ऑफ सर्वाइवल को लेकर, कि किसने क्या किया और क्यों किया। अब 40 दिन के बाद इस्लामाबाद में बैठकर मुस्तकिल जंग बंदी के मुतालबे के साथ हजारों मील दूर जेडी वैंस आए हैं कि अगर संजीदगी है ईरान की तो हम भी नतीजा खेजी देखना चाहते हैं इसके अंदर। आप समझ रहे हैं कि ग्राउंड जो बनाया गया है इस्लामाबाद की तरफ से, हम वाकई एक मुस्तकिल जंग बंदी और हुर्मुज़ पर कोई ना कोई ऑपरेशनल फ्रेमवर्क देख पाएंगे, क्योंकि दोनों ही समझ रहे हैं कि इसको कंस्ट्रक्टिवली आगे बढ़ना ज़रूरी है। आई थिंक इसके अलावा और कोई तरीका है नहीं इस सूरत हाल को आगे बढ़ाने का, क्योंकि जो वॉर ऑफ चॉइस, जो जंग एक वॉर ऑफ चॉइस की तरह शुरू हुई थी ना जी, वो अब मजबूरी बन गई हुई है। बुरी तरह से अमेरिका इसके अंदर फंस गया हुआ है, जबकि ईरान बार बार हम ये कह रहे हैं, और इसमें कोई गलत बात भी नहीं है, कि ईरान की जीत सिर्फ और सिर्फ उसके सर्वाइवल में थी, और उसने सर्वाइव करके दिखा दिया है। तो अब अगर उसके अंदर से कोई रास्ता निकलता है, वो इसी सूरत में निकल सकता है कि जो मिनिमम एक्सेप्टेबल ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो कि फौरी तौर पर हासिल हो सकते हैं, और जिनको इस्तेमाल करके दुनिया को ये तासुर दिया जा सकता है कि हाँ, ये जंग रोक दी गई है, और अब जो ज़्यादा ट्रिकी मामलात है वो भी आगे जाकर हल हो जाएंगे। वो वही है, वो ईरान की सैंक्शंस का मामला है, और वो स्टेट ऑफ हॉर्रिबल्स की सूरत हाल है। और इन दोनों सिचुएशन के ऊपर मेरा ख्याल है अब आयशा हमें इसको दोहराने की भी ज़रूरत नहीं है। ये इतना वेल इस्टेब्लिश्ड फैक्ट है पाकिस्तान का रोल इसके अंदर, और वो कितना मुश्किल था, और कहाँ कहाँ जगह जगह पाकिस्तान को स्टेप इन करना पड़ा, यहाँ तक कि ये बहुत सिग्निफिकेंट स्टेटमेंट जो ईरान की तरफ आई थी कि जब हमारे ऊपर हमला हुआ तो हम तो तैयार बैठे थे वापस हमला करने के लिए, बट देन पाकिस्तान इंटरवीन्ड। इससे आपको पाकिस्तान के वेट का अंदाज़ा होता है इन नेगोशिएशंस के अंदर। सो आई थिंक अब किसी को भी हम दोहराने की भी ज़रूरत नहीं पाकिस्तान की अहमियत, और क्योंकि ये पाकिस्तान, अमेरिका और ईरान ये तीनों मिलकर इस जगह पर बैठे हुए हैं, इसलिए हम बड़ी कॉन्फिडेंटली ये उम्मीद रख सकते हैं कि कोई ना कोई रास्ता, बहुत पतली गली है या बहुत बड़ी शाहराह है ये और बात है, लेकिन कोई ना कोई रास्ता, और रास्ता ही निकलना जरूरी है। अबसार आलम साहब, वेल एस्टैब्लिश्ड फैक्ट में पाकिस्तान के किरदार की आमिर साहब बात कर रहे थे, मगर वेल एस्टैब्लिश्ड फैक्ट में ये 40 दिन आपके ख्याल में जब हम सीज फायर तक पहुंचे हैं तो ज्यादा लेवरेज किसके पास थी कि वो समझा कि अगर मैं यहां से बात का आगाज करूं तो मेरे हक में फायदा होगा? लेवरेज के साथ इन दोनों में से कौन आया है? देखिए, लेवरेज समझ तो रहा था अमेरिका के उसके पास ज़्यादा है, और ईरान अपनी जगह पे समझ रहा था कि उसके पास लेवरेज ज़्यादा है। लेकिन आप शायद यकीन ना करें, और यकीन ना करने की वजह यह है कि हम अपने आप को बहुत अंडर एस्टिमेट करते हैं, जो हमें नहीं करना चाहिए। पाकिस्तान ने दोनों को समझाया है लेवरेज का, ख़ास तौर पे ईरान को, कि जो आपके पास लेवरेज इस वक्त है, आपने जो स्टैब्लिश करना था वो कर दिया। अगर आप यहाँ से बेस्ट डील नहीं ले सकते, देखिए जंग में उतर जाना और जंग रोक के वहाँ से निकल जाना, वो दोनों चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। बहादुरी सिर्फ ये नहीं है, और ये मैं इन अल्फाज में आपको बता रहा हूँ जो कुछ अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं कि शहीद, हमारे मज़हब में शहादत जो है वो बहुत बड़ा एजाज़ है, और ये बात, शहादत की बात बहुत ज़्यादा होती रही है पिछले 40 दिनों में पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो बात हुई है, और उसमें पाकिस्तान ने कहा है उनको कि शहादत बड़ी अच्छी चीज़ है, शहीद होना मुसलमान के लिए एजाज़ है, लेकिन अगर उससे कम ये चीज़ें इस वक्त उससे फ़ायदा उठा के पूरी कौम का सोच लें कि वो पूरी कौम, लीडरशिप तो शहीद होने के लिए तैयार है, लेकिन कौम सफ़र करेगी अगर ये जंग जारी रही तो ये बातें ईरान की समझ में आई हैं, और ईरान अच्छे तरीके से अपने कार्ड खेल रहा है, इसमें कोई शक नहीं है, और अमेरिका के पास भी ऑप्शन कम है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अमेरिका मज़ीद नुकसान नहीं पहुँचा सकता ईरान को, और यही बात वो है जहाँ पे दोनों पहलवानों को बराबर में उनकी कुश्ती बंद करवाना किसी के लिए ज़रूरी था, और वो रोल पाकिस्तान ने प्ले किया है। इसमें पाकिस्तान ने दोनों को मेरा ख्याल है रियलाइज़ करवाया है कि आपको जितना लेवरेज मिल गया है
वो लें, मगर अफसार साहब, जब आप ये कह रहे हैं कि ईरान को नजर आ रहा था कि उसके हाथ में कुछ है जाए, वहीं अमेरिका, जाहिर बात है अमेरिका एक अस्करी ताकत है और उस जैसी कुव्वत दुनिया में नहीं है, उसका मुकाबला नहीं उस तरह से किया जा सकता, मगर मेज पर बैठने से पहले जो मुतालिबात ईरान ने रखे, जैसा कि उन्होंने कहा सीज फायर लेबनान में हो, जिस हद तक भी हुआ आखिर अमेरिका को रिस्पॉन्ड करना पड़ा कि इसको रोको और अगले हफ्ते के अंदर मुज़ाकरात हो। फिर वो अपने फ्रोजन एसेट्स की बात करते हैं, खासतौर पर कतर में जो पड़े हैं, वो कह रहे हैं वो फौरी तौर पर सैंक्शन किए जाएं। वेंस को लीड करना चाहिए, हम विटकॉफ और उसको उतना संजीदा नहीं समझ रहे, जेरेड कुशनर को। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को हम अपनी मर्जी से हैंडल करेंगे, अभी तक अपनी बातें रखकर ईरान बैठ रहा है। आप समझ रहे हैं कि यहां से उसे जहां पीछे हटना पड़ा ईरान, वो पीछे हटेगा, जरूरी है उसका पीछे हटना अगर कोई ऐसा मामला इसके अंदर आता है। देखें, सबसे बड़ा मसला जो है ना, स्टम्बलिंग ब्लॉक जो है वो ट्रस्ट डेफिसिट है। ईरान के साथ जो कुछ किया है, मैं कहता हूँ अमेरिका ने तो किया, तो अमेरिका नहीं है, लेकिन ये इसराइल ने किया है। इसराइल जिस तरह अमेरिका को इस्तेमाल कर रहा है, ट्रंप को जिस तरह उसने इस्तेमाल कर रहा है, मैं इस बात पे मुझे थोड़ा सा इत्मीनान है, खुशी नहीं मैं कहूँगा, कि मैंने अमेरिकन मीडिया को देखा है कि अब वो ये बात करना शुरू हुआ है कि इसराइल हमको किस किस तरह यूज़ कर रहा है। तो उस वजह से जो ट्रस्ट डेफिसिट है ईरान के सामने, वो बहुत अहम चीज़ है। इसलिए ट्रस्ट को बहाल करना दोनों में, वो जेडी वैंस इसलिए ज़रूरी है, दो तीन वजूहत हैं उसकी। एक तो जेडी वैंस शुरू से ही इस जंग के ख़िलाफ़ था, फिर दूसरा साल है ये ट्रंप की सदारत का, अब दूसरा साल है दूसरे दौर का। तीसरी दफ़ा ट्रंप सदर नहीं बन सकता जब तक कि अमेरिका के आइन में तरमीम ना हो। दूसरा साल जब ख़त्म होगा तो वहाँ इलेक्शंस होने हैं, रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स के जो कांग्रेस के हैं, उसमें रिपब्लिकन पार्टी अगर हार गई तो ज़ाहिर है अगले 2 साल प्रेसिडेंट ट्रंप एक सिटिंग डक प्रेसिडेंट होगा अमेरिका का। तीसरी चीज़ ये है कि 2 साल के पूरे होने के बाद जो अगली इलेक्शन की कैंपेन है वो शुरू होनी है। उसमें जेडी वैंस चाहता है कि मैं किसी ऐसे उसके साथ जाऊं, किसी कारनामे के साथ जो मैं लोगों को बेच सकूं, और मैं अपनी जो सदारती इलेक्शन में ही इज़ द नेक्स्ट कैंडिडेट फॉर रिपब्लिकन्स। तो इसलिए वो चाहेगा कि यहाँ से डील हो और यहाँ पे ट्रस्ट जो ईरान का डिस्टर्ब हुआ है वो उसको रिस्टोर करे। अब वो किस हद तक हो सकता है, ईरान ट्रस्ट कर रहा है अमेरिका पे, जहाँ पे ईरान का आना इतने बड़े वफ्द का जो मैंने आपको नाम लिया है, वो ही इस बात की अलामत है कि ईरान ट्रस्ट कर रहा है। फिर आपको याद है 20 जहाज का जिक्र किया, पहले 4 जहाज़ों का जिक्र किया, बहरी जहाज़ों का ट्रंप ने, फिर 20 का किया। वो ईरान की तरफ से वो CBM था, वो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर था कि देखें हम, और ये अमेरिका की फरमाइश थी पाकिस्तान से कि कौन वहाँ पे जो लोग बात कर रहे हैं, क्या वो इंचार्ज भी हैं, क्या वो कुछ वहाँ पे अपनी रिट उनकी ईरान के अंदर है। वो साबित किया गया कि ईरान के अंदर रिट इन्हीं लोगों की है जो इस वक्त मुज़ाकरात कर रहे हैं। तो इसलिए ईरान ने चीज़ें आगे लेके गया है। ईरान को प्रॉब्लम जो है ना वो इस वक्त गल्फ कंट्रीज से है, उसमें सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान ने जो मुआहिदा किया उसके बाद तो मामला बहुत बेहतर हैं, लेकिन कुछ और मुल्क हैं जो इसराइल के साथ मिलके ये नहीं चाहते कि ईरान का अपर हैंड इस जंग के बाद हो। लिवरेज की आपने बात की है, पहले ईरान स्ट्रेंथन हुआ है इस जंग के बाद, हालांकि उसके अंदर बहुत तबाही हुई है, लेकिन जब ये जंग बंद होगी और उस पर सैंक्शंस ख़त्म होंगी जिसके लिए वो कोशिश कर रहा है, उसके जो एसेट्स फ्रीज हुए हैं वो अनफ्रीज होंगे, और अगर उसको हॉर्मुज़ से गुजरने का कुछ किराया टोल मिलना शुरू हो जाए उस हद तक कि वो अपना जंग का नुकसान पूरा कर ले, तो मेरा ख्याल है कि ईरान विल बी अ मिडिल पावर वेरी सून। ये बड़ी अहम बात आपने रख दी है, इस पे पहले भी हम सवाल उठा रहे थे। आमिर अहमद खान साहब, फिर अगर इस तरीके से सामने आएगा ईरान, तो जाहिर बात है हमसाया ममालिक हैं, उनको ऑलरेडी बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस पूरी सूरत हाल के ऊपर, वो भी कहीं ना कहीं इस होने वाली डील में मौजूद हैं, बेशक नज़र नहीं आ रहे हैं, मगर उनके कंसर्न्स भी यहाँ एड्रेस होंगे। आपके ख्याल में जिस तरीके से पाकिस्तान सभी जानिब अपनी एक कैपेसिटी रखते हुए सबको न्यूट्रलाइज सूरत हाल में आगे बढ़ा रहा है, उनके दरमियान रास्ता निकालने की कोशिश कर रहा है, तो ये जो इत्तेहादी ममालिक के खदशात हैं, मतलब नजर ना आते हुए भी वो होने वाली जिस डील या डायलॉग की हम बात कर रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं मौजूद होंगे और एड्रेस किए जा रहे होंगे। अच्छा, मेरी ये बात शायद लोगों को ज़्यादा अच्छी ना लगे, लेकिन मैं समझता हूँ कि जितना बड़ा चैलेंज एक बहुत लंबे अरसे के बाद अमेरिका और ईरान को आमने सामने बिठाना था और उनके बीच में मुज़ाकरात का एक सिलसिला शुरू करना था, शायद उससे कहीं बड़ा चैलेंज हो GCC को किसी एक चीज़ के ऊपर आमादा करना और उसको इस अमन के प्रोसेस का हिस्सा बनाना। अनफॉर्चुनेटली ये एक हिस्टोरिकल रियलिटी है
کہ GCC کے مختلف ممالک جو ہیں انہوں نے اپنی سیکیورٹی پالیسی اور اپنی فارن پالیسی کی بنیاد اپنی اس نیچرل ویلتھ کو رکھا، جیو پولیٹیکل سچویشن کو نہیں رکھا۔ ان کا خیال تھا کہ جب تک ان کے پاس تیل ہے یا جب تک انہوں نے اپنے آپ کو UAE کی طرز کے اوپر ایک گلوبل سینٹر آف ٹریڈ اینڈ ٹریول اینڈ ٹورزم کے طور پر فیشن کیا ہوا ہے اور امریکہ ان کے ساتھ ہے، تو ان کو کسی طور پر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آئی تھنک اب ان کو خود بھی یہ سمجھ آ رہی ہوگی، اور ونس اگین پاکستان کا بہت ایک کلیدی کردار ہوگا ان کو سمجھانے میں کہ یہ جو ورلڈ آرڈر اب جو پہلے بائی پولر تھا پھر یونیپولر رہا اور اب وہ ایک ملٹی پولر الائنمنٹ کی طرف بڑھ رہا ہے، اس کے اندر ان کو صرف اپنی ویلتھ ہی نہیں اور اس کے علاوہ ان کو جیو پولیٹیکل سچویشن بھی دیکھنی ہے، ان کو اپنی سیکیورٹی سچویشن کو اپنی پولیٹیکل ریلیشن شپس اور اپنی انٹرنیشنل ریلیشنز کے تناظر میں رکھ کے دیکھنا پڑے گا، اور یہ کام بھی عائشہ مجھے لگتا ہے اتنا ہی مشکل ہوگا جتنا ایران اور امریکہ کو آمنے سامنے بٹھانا ہوگا۔ درست ہو گیا، بڑا زبردست نقطہ آپ نے رکھا ہے۔ ہمارے ساتھ ندیم ملک صاحب بھی موجود ہیں، ان کو بھی اس گفتگو میں شامل کرتے ہیں۔ ملک صاحب، بات ہو رہی تھی GCC کنٹریز اور پھر ان کی پالیسیز کے اوپر کہ اگر یہ سب جو آج ایک ہم اسلام آباد ٹاکس کی بات کر رہے ہیں، معاملہ دو ملکوں کا ہے بے شک، مگر جو وہاں پر خطے میں دیگر ممالک ہیں انہوں نے بھی نقصانات اٹھائے ہیں اور ان کے یقیناً کنسرنز بھی ہیں۔ عامر احمد صاحب یہ نقطہ رکھ رہے ہیں کہ ان ممالک کی سیکیورٹی یا فورن پالیسیز میں انہوں نے اگنور کیا جیو پولیٹیکل سچویشن کو، مگر اب اگر ہم ابھی ایران کو دیکھیں تو ایران نے اپنے جغرافیے سے فائدہ اٹھایا اس جنگ میں بہت کچھ گین کرنے کے لیے۔ پاکستان کو دیکھیں تو پاکستان کے جغرافیے نے یا پچھلے کچھ دہائیوں کی پاکستان کی جس طرح کی تعلق داری دوسرے ملکوں سے رہی، انہوں نے پاکستان کو فائدہ دیا ہے، وہ آج جس جگہ پر بیٹھا ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ GCC ممالک آنے والے دنوں میں اپنی جیو پولیٹیکل سچویشن کو بھی اب استعمال کریں گے فائدے کے لیے، پالیسی اور سیکیورٹی پالیسی کے لیے، یا نہیں؟ اوور آل اگر اس علاقے کی صورتحال دیکھیں تو شاید جنگ کے بعد بہت زیادہ نقشے میں تبدیلی ہمیں آنی شروع ہو جائے گی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ دوحہ کے اندر پیس ٹاکس ہو رہی تھیں حزب اللہ کے ساتھ، تو انہی پیس ٹاکس میں اسرائیل نے آ کر ایئر اٹیک کیا، اور پیس ٹاکس کا بیک کرنے والا خود امریکہ تھا، لیکن اسی دوحہ کے ہوائی اڈے سے جو العدید ایئر بیس جو امریکہ کے پاس ہے، وہیں سے آئل ٹینکر اڑے، انہوں نے اسرائیلی جہازوں کو ریفیول کیا اور انہوں نے دوحہ پہ اٹیک کر دیا۔ اس اٹیک کے فوراً بعد پاکستان اور سعودی عرب کا یہ جو میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ ہے وہ سائن ہوا۔ اس سے پہلے پاکستان بہت عرصے سے کوشش کر رہا تھا لیکن سعودی عرب سے کچھ ریلکٹنس تھی۔ قطر سے بھی بات کی گئی، قطر بھی تھوڑا ایک قدم آگے بڑھاتا تھا پھر ایک قدم پیچھے ہٹ جاتا تھا، کیونکہ سب کو خیال یہ تھا کہ امریکہ کو انہوں نے اڈے دیے ہوئے، امریکہ نے ان کی حفاظت کرنی ہے جب بھی ایران کی طرف سے انہیں خطرہ ہوا، تو اس لیے یہ والا آپشن ابھی امریکہ کے ساتھ ہی بہتر ہے۔ لیکن محمد بن سلطان نے اس دوحہ والے اٹیک کے چند ہی دن میں یہ فیصلہ کر لیا اور پاکستان سے فوری طور پر ایک ڈیفنس ایگریمنٹ سائن کر لیا۔ وہ ریئلائزیشن تھی کہ امریکہ ہمیں بچائے گا نہیں جب بھی ایسی صورتحال آئی، خاص طور پر اگر مقابلے پہ اسرائیل ہوا تو امریکہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ اب بھی عرب دنیا کے اندر یہ ریئلائزیشن آ جائے گی، لیکن شاید 4-5 ایسے ملک ہیں، میں ان کا نام کسی کو نہیں، اس لیے کہ پاکستان کو ان کے ساتھ بہت اچھے دوستانہ مراسم ہے، اور دوستانہ مراسم کے ساتھ پاکستانی لیبر فورس کا بڑا حصہ ہے جو ان گلف کنٹریز میں موجود ہے۔ ہم مثال دے سکتے ہیں کہ UAE کے اندر بھی بہت سارے پاکستانی ہیں اور سعودی عرب میں بھی بہت سارے پاکستانی ہیں، تو پاکستان کا اس وقت سعودی عرب کے اندر ڈیفنس ایگریمنٹ ہے، لیکن باقی جگہوں پہ بھی ہمارے اکنامک انٹرسٹ اور ہمارے لوگوں کا جو لیبر فورس ہماری وہاں موجود ہے ان کے انٹرسٹ ایسے ہیں کہ ہم کسی سے بگاڑ نہیں چاہتے، ہم ہمیشہ ان سے اچھے تعلقات چاہتے ہیں۔ وہ ری الائنمنٹ کا پروسیس شروع ہونا چاہیے۔ میرا دل کہتا ہے کہ ان میں اگر تھوڑی بہت سینس ہے، دور اندیشی ہے، تو گریجولی ان کی آنکھیں کھلنی چاہیے، اور جو آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے تھے کہ میں نے العدید ایئر بیس دے دی امریکہ کو اور امریکہ ہی آئے گا اور مجھے بچائے گا، امریکہ نے کبھی بچانا نہیں ہے، وہ اسرائیل کے ساتھ ہی کھڑا ہوگا۔ بحرین میں 5th فلیٹ پورا کھڑا کیا ہوگا امریکہ کا، لیکن اسی 5th فلیٹ کے اوپر ایران میزائل مار رہا تھا، تو نہ اس 5th فلیٹ نے کچھ کر سکا اور نہ امریکہ نے آ کر بحرین کی بچت کے لیے کچھ کر سکا۔ تو یہ ایک ریئلائزیشن وہاں ہونی چاہیے۔ اپنے دفاع کے لیے یہ 2-3 چیزیں کر سکتے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ ریجن ایز اے ہول، ایک پاکستان ٹرکی کے ساتھ بھی ڈیفنس ایگریمنٹ کو لیے بائی لیٹرل انگیجمنٹ کر رہا ہے، تو وہ بائی لیٹرل کی بجائے اگر ایک ملٹی لیٹرل ارینجمنٹ ہو جائے جس میں پاکستان، سعودی عرب، نیٹو طرز پہ بات کر رہے ہیں ملک صاحب؟ پورا نیٹو طرز نہ بھی ہو، لیکن اس کی نیٹو کی ایک کلاس 5th ہے، 5ویں کلاس ہے جو یہ کہتی ہے کہ اٹیک اگینسٹ ون، اٹیک اگینسٹ آل، یہی پاکستان اور سعودی عرب کا ایگریمنٹ ہے، بیسیکلی نیٹو والی وہی کلاس ہے۔ تو اگر اس ایگریمنٹ کے اندر ٹرکی اور چائنا شامل ہو جائیں تو بڑا مضبوط قسم کا اتحاد بن جاتا ہے۔
پاکستان کو شاید اس لائن پہ کام کرنا چاہیے. ترکی سے پاکستان کی بات چیت چل رہی ہے اس کے اوپر, کس اسٹیج پر ہے یہ مجھے معلوم نہیں ہے, لیکن پاکستان ترکی کو اس ایشو پہ انگیج کر رہا ہے. اس کے ساتھ اگر چائنا مل جائے تو کیا بات ہے, پھر تو بہت ہی اچھا ہو جائے گا. ایک مضبوط قسم کا الائنس بنے گا جو ایک دوسرے کے دفاع کے کام آئے گا. ان سب کو ایک دوسرے کی ضرورت پڑے گی. دنیا میں جو سپر پاور کا کانسیپٹ تھا وہ ایران نے کافی حد تک ملیامیٹ کر دیا ان 40 دنوں کے اندر سروائیو کر کے. سب سے تگڑی آرمی اسی کی تھی نا, 800 دنیا میں اس کے فوجی اڈے ہیں, 800, کسی کے پاس نہیں ہے 800 فوجی اڈے, امریکہ کے پاس ہیں. وہ F-35 لے کر کہتے تھے آئیں گے اور ان کو نظر بھی نہیں آئے گا اور اٹیک کر کے چلے جائیں گے. اس کا F-35 شاٹ ڈاؤن ہو گیا. تو یہ ایک دنیا بدل گئی ہے. اب اس دنیا میں کیا ہے, اس دنیا میں ایران نے ٹنلز بنائی ہوئی ہیں, ان کے پاس بہت سے پہاڑ وہاڑ ہیں علاقے کی, ان کے پاس جو بینیفٹ ہے ان کو انہوں نے پراپرلی یوٹیلائز کیا ہے. موبائل لانچرز بنائے ہیں انہوں نے, اور وہ انڈر گراؤنڈ ٹنل سے اور انڈر گراؤنڈ اسٹوریج فیسلٹی سے نکلتے تھے اور میزائل فائر کرتے تھے. یہ آ کے 10 جگہ بمباری کرتے تھے, لیکن اس کے میزائل ختم نہیں ہوئے ٹرمپ کے دعووں کے باوجود کہ ہم نے پہلے دن ہی وہ کہتے تھے 85% فیسلٹیز ان کی ڈسٹروائے کر دی. شاہد ڈرون جو ان کا $20,000 سے $30,000 کاسٹ کرتا ہے, اور وہ $20,000 کا ڈرون اڑ کے جاتا ہے, اور ان کے تھرڈ میزائل کا جو سسٹم ہے اس کے راڈار سائٹس جو ہیں وہ $500 ملین کی ایک سائٹ ہے, اس کو اڑا دیتا ہے. $20,000 اور $500 ملین. تو اب جنگ کا نقشہ بدل جائے گا, جنگ اور ہو گئی ہے. تو اس میں ان ممالک کو سوچنا پڑے گا کہ ہم نے اپنا دفاع مضبوط بنانا ہے تو خود بھی کچھ کرنا ہے, صرف ڈالر امریکہ کو دے کے ملک صاحب ساتھ رہیے, ابصار صاحب بھی ساتھ ہیں, عامر صاحب بھی ساتھ ہیں. ایک بریک لینی اور بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا ہے, اس کے اندر بہت کچھ اس وقت رپورٹ کیا جا رہا ہے, اور امریکہ کو یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران نے آپ کو عسکری طور پر شکست دی ہے. آنے والے دن بہت کچھ انفولڈ کریں گے جو جنگ کے دوران ہمارے سامنے نہیں آیا ہے. ایک بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھا دیں.